आप देख रहे हैं उर्दू मिज़ाह का सबसे बड़ा आर्काइव तंज़ो मिज़ाह। उर्दू मिज़ाह के फ़रोग़ में हमारा साथ दीजिए, हमें सब्सक्राइब कीजिए ताकि उर्दू मिज़ाह का ये ज़ख़ीरा दुनिया भर में देखा जा सके। हमारे एक मौलवी साहब थे, वो हरदम वही कहते थे, हज़रात गला ख़राब है, कमर में दर्द है, मगर हज़रत के इसरार पर मैं आ गया हूँ। अच्छा, मेरा आज सचमुच गला भी ख़राब है, कमर में भी दर्द है। और दर्द कमर के बारे में मैंने एक जुमला लिखा था कि दर्द कमर दो वजूह की बिना पर होता है, कसरत गुनाह से या हसरत गुनाह से। मेरा केस हसरत गुनाह वाला है। बहरहाल मैं जब बैठा हुआ था तो मुझे पता नहीं क्यों मुझे एक बात याद आ गई। जब मैं 1970 में हमेशा के लिए अमेरिका छोड़कर वापस पाकिस्तान आ रहा था, तो मेरे साथ वाली नशिस्त पर एक अमेरिकन लड़की बैठी हुई थी। अच्छा, 1970 में अमेरिकन तो वैसे आज भी जाहिल हैं, यकीन करें आप, क्योंकि मैं उनके दरमियान रहा हूँ मैं, और उनको सिवाय अपने शहर के बाहर की कुछ खबर नहीं होती उनकी। तो मुझे वो कहने लगी कि वेयर आर यू फ्रॉम? मैंने कहा फ्रॉम पाकिस्तान। उसने समझा पाकिस्तान कोई अरब मुल्क है। ओ रियली, यू आर फ्रॉम पाकिस्तान, हाउ मेनी वाइफ्स यू गॉट? मैंने कहा 800। Then how many children? मैं कहा almost 1100. How do you remember their names? मैं कहा I can't. I call them by numbers. 852 is very cute. And how many camels you got? मैं क्या 2 camels. अच्छा, मैंने देखा कि ये मजाक लंबा होता जा रहा है और वो बिल्कुल ही उनको समझ नहीं आ रही, तो फिर मैंने कहा इस मजाक को ख़त्म करूं। मैंने कहा 1 camel is ऑटोमेटिक पावर ब्रेक, और फिर उसको समझ आई कि ये मेरे साथ मजाक कर रहा था। बहरहाल मैं आपको आज एक सिर्फ कॉलम सुनाऊंगा मैं आपको, और ये कॉलम आप ही को मैं सुना सकता था क्योंकि इसमें भी थोड़ा सा बारीक काम है। उन्वान है इन हाथों से। बहुत अफसोस हुआ तुम्हारे दोस्त जीरे पहलवान की वफात का सुनकर, बहुत प्यारा आदमी था। इन हाथों से न लाया जी उसे, एक ही तो अपना दोस्त था, आजकल ऐसे दोस्त कहाँ मिलते हैं। उसे हुआ क्या था, होना क्या था, बिल्कुल ठीक ठाक था। एक दिन पहले अखाड़े में उसके साथ जोर किया, कैसे कैसे उस्तादी दा उसने सिखाए, मगर अगले दिन पता चला कि अल्लाह को प्यारा हो गया। इन हाथों से नहलाया जी उसे, अल्लाह के कामों में किसे दखल है। लेकिन हुआ क्या था, होना क्या है जी, अखाड़े में हम जोर करने गए, अभी पिंडे पर मिट्टी नहीं मली थी कि कहने लगा सीने में दर्द हो रहा है। मैंने कहा जोर करो, पिंडा खुल जाएगा। उसने डंड निकालने की कोशिश की, 2 ही डंड निकाले थे कि सांस टूटने लगा। बाऊ अरशद उस वक्त पास ही था, वो उसे स्कूटर पर बिठाकर अस्पताल ले गया। डॉक्टर अभी टूटी लगाकर देख ही रहे थे कि उसका दम निकल गया। नलायक डॉक्टर है जी, अपनी नलायकी पर पर्दा डालने की कहने लगे हार्ट अटैक हुआ है। जीरा पहलवान सिगरेट वगैरह तो नहीं पीता था? नहीं जी, उसने कभी खाली सिगरेट को हाथ नहीं लगाया था। क्या मतलब, नर बंदा था जी, भरा हुआ सिगरेट पीता था। ओहो, कितनी खूबियों वाला था मेरा यार, खुदा तरस इतना कि किसी की तकलीफ देख ही नहीं सकता था। हफ्ता पहले वो टैक्स वसूल करने काका सिगरेट फरोश के खोखे पर गया। काका सिगरेट फरोश जीरे के पांव पड़ गया कि रोज़ों की वजह से उसकी बिक्री आधी रह गई है, घर में बच्चे भूखे बैठे हैं, खुदा के लिए मेरा पीछा छोड़ो। ये सुनकर जीरे पहलवान की आंखों में आंसू आ गए। उसे उठाकर अपने सीने से लगाया और कहा कोई बात नहीं, तुम कल दे देना।
یہ جیرا پہلوان گنڈا ٹیکس بھی لیتا تھا؟ نہیں جی نہیں، میرا یار گنڈا نہیں تھا، وہ تو غریب پرور تھا، ان جیب کاٹنے والے دکانداروں سے جرمانہ وصول کرتا تھا اور آگے غریبوں میں تقسیم کر دیتا تھا، آدھی ہیرا منڈی اسی سے پلتی تھی۔ بڑا خوبیوں والا یار تھا میرا، مگر بے وفائی کر گیا، ساتھ چھوڑ گیا، ان ہاتھوں سے نہ لایا جی اسے۔ اچھا، اس فکرے کی بڑی معنویت آخر میں آئے گی۔ میں نے سنا اس کی ماں بہت روتی ہے، ماں نے نہیں رونا تو اور کس نے رونا ہے جی۔ اور پھر پہلوان ماں کا فرما بردار بھی بہت تھا، جو کماتا تھا اس کے قدموں میں ڈھیر کر دیتا تھا۔ ماں بھی اتنے نصیبوں والی تھی کہ جس روز ماں کی شکل دیکھ کر گھر سے نکلتا، اس کے سارے کام خود بخود ہوتے چلے جاتے۔ پولیس نے اسے مفرور قرار دیا ہوا تھا، مگر وہ پولیس کے سامنے سے گزر جاتا اور انہیں نظر نہ آتا۔ پولیس نے اسے مفرور بھی قرار دیا ہوا تھا، وہ کیوں؟ بڑا جیدار تھا جی یار میرا، 2-4 بندے لا دیے تھے اس نے، بس اس کے بعد پولیس اس کے پیچھے تھی، پولیس کے ہاتھ نہیں آیا جی، ڈاکٹروں کی نالائکی سے مر گیا۔ کیا کڑگل جوان تھا میرا یار، پھٹے پر کیسے شیر کی طرح پڑا ہوا تھا، ان ہاتھوں سے نہ لایا جی اسے۔ میں نے سنا ہے اسے اپنی بہنوں سے بھی بہت محبت تھی۔ محبت تو کوئی لفظ ہی نہیں ہے جی، عشق تھا اسے، عشق، مگر اس کے باوجود بڑا روب تھا اس کا۔ گھر میں داخل ہوتا تو وہ کمروں میں چھپتی پھرتی، پورے محلے میں کسی نے ان کی جھلک نہیں دیکھی تھی۔ پہلوان کی زندگی میں انہوں نے کبھی گھر سے باہر قدم نہیں رکھا تھا، ان کی ضرورت کی چیزیں ماں بازار سے خرید کر لاتی تھی۔ اب کیا حال ہے ان بیچاریوں کا؟ بھائی کی موت کا انہیں اتنا صدمہ ہوا کہ دیوانگی کی حالت میں گھر سے نکل گئی، آج تک ان کا سراغ ہی نہیں مل سکا۔ یہ تو اچھا ہوا کہ کپڑا لتا بھی ساتھ لے گئیں، ورنہ اللہ جانے ان معصوموں کا کیا حال ہوتا۔ نہ ایسی باتیں چھیڑیں باؤ جی، میرا کلیجہ چھلنی ہو رہا ہے، میرا یار اس وقت قبر میں بے چین ہو رہا ہوگا۔ کیسا کڑگل جوان تھا، اس کے نام کی دہشت سے لوگ کامتے تھے، لیکن مرنے کے بعد کیسی بے بسی کے عالم میں پھٹے پر پڑا ہوا تھا، اپنے ان ہاتھوں سے نہ آیا جی اسے۔ جیرا پہلوان اپنا یار تھا جی، اور یاریاں زندگی تک نہیں مرتی، مرنے کے بعد بھی قائم رہتی ہیں۔ اپنی اس بیوی کے ساتھ اس نے چند مہینے پہلے شادی کی تھی، جب یہ اسے اٹھانے گیا تو اٹھانے گیا، ہاں جی، لڑکی کے گھر والے نہیں مانتے تھے، تو جب یہ اسے اٹھانے گیا جی تو میں بھی اس کے ساتھ تھا۔ اٹھانا ہم نے کیا تھا جی، وہ خود اچک کر جیپ میں بیٹھ گئی، اسے کیا پتا تھا کہ اس کے نصیب ٹوٹ جائیں گے۔ ہاں، یہ تو اس کے ساتھ اچھا نہیں ہوا، مگر جی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میرے ہوتے ہوئے میرے یار کی بیوہ ساری عمر روتے گزار دے۔ میں 1 مہینہ پہلے اس کی خبر خیریت پوچھنے اس کے گھر گیا، دیکھا تو گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا۔ جیرا پہلوان جو کماتا تھا لٹا دیتا تھا مجھ سے، اپنے یار کی بیوہ کی یہ حالت دیکھی نہیں گئی۔ میں نے اسے اسی وقت نکاح کا پیغام دیا، اب وہ میرے گھر کی مالک ہے جی۔ تو جیرے پہلوان کا کوئی بچہ نہیں تھا، اب اس لائن پر غور کریں، آخری لائن۔ تو جیرے پہلوان کا کوئی بچہ نہیں تھا، بیچارے اس معاملے میں بد نصیب تھا، اس نے بڑے علاج کرائے مگر بچہ کہاں سے ہونا تھا جی، ان ہاتھوں سے نہ لایا اسے۔